अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू हज़रतों। उम्मीद करता हूँ बच्चों आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सर सैयद अहमद ख़ान के तर्ज़ तहरीर पर तबसरे का सवाल। ये सवाल आपका हिस्सा जीन के अंदर जो है वो आता है और ये 40 नंबर का सवाल होता है कि जिसके अंदर दो सवाल होते हैं, एक सवाल नंबर 5 और एक सवाल नंबर 6। सवाल नंबर 5 में आपसे नस्ल निगार पर तबसरा और सवाल नंबर 6 पर शायराना खसूसियात पूछी जाती हैं। दोनों सवालात 20-20 नंबर के होते हैं और ये सवाल कुल हिस्सा जी 40 नंबर का है। नस्ल निगार पे तबसरे के लिए आपके पास 3 ऑप्शन होते हैं। 3 नस्ल निगार आपको दिए जाते हैं, उनमें से किसी एक नस्ल निगार पर आपको तबसरा करना होता है। आज हमने जिस नस्ल निगार का इंतखाब किया है वो है सर सैयद अहमद खान। आगाज़ यहाँ पर नस्ल निगार पे तबसरे में सबसे पहले हम यहाँ पर सर सैयद अहमद खान ऊपर हेडिंग डालेंगे और उसके बाद जो शेर आपके सामने इस वक्त मौजूद है स्लाइड पर, ये शेर आप वहाँ पर दर्ज करेंगे। हालात ज़िंदगी मुख्तसरन आप बताएंगे और चंद तसानीफ का तस्करा आप कर देंगे। उसके बाद आप इनके असलूब तहरीर जो कि असल सवाल है, यहाँ से हम आगाज़ करेंगे। सर सैयद अहमद खान को जदीद उर्दू का बानी कहा जाता है। ये एमसीक्यूज़ में भी बात आती है, आपसे एमसीक्यूज़ में भी पूछी जाती है, यानी कसीर इंतखाबी सवालात में। इसके अलावा इन्होंने अपने कलम के ज़रिए अपनी ख्वाबदीदा कौम को, जो ख्वाब में डूबी हुई थी, सोई हुई थी, कौम की तरक्की की राहें इख्तियार करने पर आमादा किया। वो जो ग़ुलामी के तौक अपने गले में डाले बैठे थे, उनको आपने तरक्की की राह पे गामज़न करने के लिए अपने मज़ामीन के ज़रिए से आपने उनको तैयार किया। आपकी तहरीर हीर रांझा और शीरी फरहाद की किस्से कहानी पर मुश्तमिल होने के बजाय हमेशा बामकसद और इनकलाबी रही। यानी आम तौर पर इंसानी फितरत है कि वो किस्से कहानियों को पढ़ने और उसी में खोए रहने का जो है वो उसका एक मिजाज बना रहता है। लेकिन सर सैयद अहमद खान ने हकीकत निगारी के ऊपर बात की और लोगों को असल दुनिया में जीना और उसमें इनकलाब बर्पा करना। सबसे पहले अपने अंदर इनकलाब बर्पा किया जाए और अपने अंदर इनकलाब लाकर दूसरों में इनकलाब लाने की जद्दोजहद की जाए। आपके असलूब तहरीर की नुमाया खसूसियात दर्ज झेल। अब इसमें जो पहली जो शह सुर्खी है, जो हेडिंग है, वो है सादा निगारी। अगर हम इस हेडिंग को बुनियादी तौर पे सबसे पहले समझ लें कि इसका मतलब क्या है, तो हमारे लिए आगे के सारे मराहिल आसान हो जाएंगे। सादा निगारी का मतलब कोई बात सादा अंदाज में बयान करना, आसान अल्फाज में। सर सैयद अहमद खान ने अपने इस तहरीर के अंदर सादगी और सलासत को लेकर आए। अपनी बात को अपने कारी यानी पढ़ने वाले तक बहुत आसान अल्फाज में उन्होंने पेश किया। चूँकि सर सैयद से पहले जो तरीका राइज था, जो मुरव्वज था, वो ये कि इसके अंदर लोगों ने तशबीहात और इस्तारात का सहारा लेते हुए तहरीर को बहुत ज़्यादा बोझल कर रखा था, शायराना अंदाज अपना रखा था। इसकी एक मैं ताज़ा मिसाल आपको दूँ कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद अपनी एक तहरीर के अंदर सोमनाथ की फ़तह में वो बयान करते हैं कि हिंदुस्तान जन्नत निशान, यानी ये एक अदद जुमला है और इस जुमले के अंदर, इस फ़िक्रे के अंदर उन्होंने हम काफ़ियों को हिंदुस्तान जन्नत निशान, हम काफ़ी इस्तेमाल करके अपनी तहरीर को जो है उन्होंने सामने लेकर आए और लिखने का आगाज़ किया। इस तरह से बहुत सी तहरीरों के अंदर जो पुरानी तहरीरें थीं, उनके अंदर तशबीहात और इस्तारात का सहारा लिया जाता था। लेकिन सर सैयद अहमद खान ने इस बोझल अंदाज को हटाते हुए क़ारीन की दिलचस्पी के लिए बेहतरीन मौज़ूआत का सहारा लेते हुए आपने अपने आसान अल्फाज में अपने क़ारियों तक अपने तहरीर के मकसद को आपने पहुँचाया। यही सब कुछ इस तहरीर के इस इबारत के अंदर आपको नज़र आ रही है कि सर सैयद से पहले उर्दू नस्र, यानी नस्र कहते हैं टेक्स्ट को, भी शायर की तरह बोझल हो रही थी। अदाए मतालिब में तशबीहात और इस्तारात का रिवाज आम था। अदाए मतालिब यानी जो बात आप कहना चाह रहे हैं, उसके अंदर आप तशबीहात और इस्तारात का जो सिलसिला था वो आम मुरव्वज था, राइज था। सर सैयद ने नस्र को तकल्लुफ़ात और बेजा तवालत, यानी बहुत ज़्यादा तूल नहीं दी बात को, टू दी पॉइंट बात की, जो मतलब था उसको आसान अल्फाज में पढ़ने वाले के लिए आपने पेश किया। पाक करके सादा मगर संजीदा अंदाज बख्शा और खुश किस्म की इल्मी, अदबी, दीनी और माशरती मसाइल को ऐसे सादा रवां अंदाज में बयान किया कि पढ़ने वाला
उकताहट महसूस नहीं करता, बल्कि पढ़ने वाले के ऊपर एक दिलचस्पी की कैफियत तारी हो जाती है और आपके मजमून को पढ़कर ना सिर्फ वो दिलचस्पी बल्कि उस असल मकसद को भी पा लेता है। क्योंकि सर सैयद कहते हैं, अदब बराए अदब नहीं, अदब बराए जिंदगी। दरअसल इस अदब को, इस लिटरेचर को पढ़कर, इसमें जो बात, जो मकसद पेश किया गया, जिस मकसद के लिए ये तहरीर लिखी गई, उसको अपनी ज़िंदगी में नाफिजुल अमल करना, ये मकसद है। इसके बाद दूसरी हेडिंग जब हम देखते हैं, तो यहाँ पर आपके पास दूसरी हेडिंग में आमियानापन, यानी आम अंदाज, बहुत ही सादा और ऐसा अंदाज जो हर एक के फहम और समझ के अंदर बात पहुंच सके। सर सैयद की तहरीर में कहीं कहीं जुबान का पुरानापन पाया जाता था, यानी जो पुराना स्टाइल था वो भी कहीं कहीं मौजूद था, लेकिन वो आपकी तहरीर पर कभी भी गालिब नहीं रहा। कभी कभी असलूब में ढीलापन भी आ जाता था, यानी आपकी तहरीर में जुमलों में, फ़िक्रों में कहीं जुमलों की जो है वो, उसमें जुमलों के अंदर झोल, कहीं कवायद की गलतियाँ, बाज़ औक़ात वो कायदे ज़बान की पाबंदी और बेनियाज हो जाते थे। यानी उनकी तहरीरों के अंदर बाज़ दफ़ा तो जो है वो कवायद की गलतियाँ भी नज़र आती थीं। सर सैयद अहमद ख़ान ये बात कहते हुए नज़र आते हैं कि इबारत आराई से गरज ना करो, यानी पैराग्राफ के अंदर वो जो तशबीहात, इस्तिआरात और जुमले और खूबसूरत अल्फाज का इस्तेमाल और कवायद की बेहतरीन इस्तेमाल, उस तरफ मत जाओ। इबारत आराई से गरज ना करो, मकसद को देखो। यानी वो अपने मकसद की तरफ गौर दिलाते हुए हमें नज़र आते हैं। इसीलिए वो कहते हैं कि बाज़ औक़ात वो कवायद ज़बान की पाबंदी से भी बेनियाज हो जाया करते थे। आमियाना अल्फाज का इस्तेमाल भी इनके यहाँ मिलता है, यानी आम अल्फाज इस्तेमाल करते हुए वो नज़र आते हैं, क्योंकि वो दरअसल अपने कारी के जहन में उतरना चाहते हैं, उसके दिल में उतरना चाहते हैं अपनी गुफ्तगू के ज़रिए से। इसी तरह से सर सैयद अहमद ख़ान के हवाले से ये बात बड़ी आम मशहूर है कि अंग्रेज़ी अल्फाज का आप इस्तेमाल किया करते थे। ये बिदअत जो है सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीरों से, हम यहाँ पर उनके तर्ज तहरीर की खसूसियात पढ़ रहे हैं, तो हम यहाँ सिर्फ किसी एक अच्छाई का ही जिक्र नहीं करेंगे, बल्कि अगर इनकी तहरीर के अंदर कहीं कोई नुक्स अगर पाया जाता है, तो हम उस नुक्स का भी इजहार यहाँ करेंगे। तो सर सैयद अहमद ख़ान ही वो थे कि जिन्होंने इस बात की इब्तिदा की कि इनकी तहरीरों में अंग्रेज़ी अल्फाज जो है वो जा बजा नज़र आते हैं। यही बात इस पैरा में लिखी है। सर सैयद साहब, सैयद साहब की तहरीर में बाज़ दफ़ा अंग्रेज़ी अल्फाज की भरमार भी ज़ौक़ सलीम पर गिरां गुज़रती है। यानी बाज़ दफ़ा तो बहुत ही गिरां गुज़रती थी, यानी उनकी तहरीरों के अंदर अंग्रेज़ी अल्फाजों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो जो है तबीयत को बेचैनी की तरफ भी ले जाता था। वो इन अल्फाज को जो आम फ़हम और आवाम की ज़बान पर जारी हों, सही लफ्ज़ों पर तरजीह देते थे। मसलन फ़लसफ़ी की जगह फ़िलॉसफ़र कहना, कौम की जगह लफ्ज़ नेशन का इस्तेमाल करना। इसलिए इनकी तहरीरों में अदबी हुस्न की कमी भी जो है पाई जाती थी। जो खालिस अदबी लिटरेचर थे, उसमें जो खूबियाँ होती थी, वो खूबियाँ इनकी तहरीर के अंदर उस लिहाज से नज़र नहीं आती। चौथी जो सुर्खी हमारे पास है वो है साइंसी अंदाज़े तहरीर। क्योंकि आप बहुत साइंटिफिक इंसान थे, हर बात को साइंस के पैराए में देखते थे, लिहाजा आप यहाँ पर वही बात करते हुए नज़र आते हैं कि सर सैयद नए तर्ज तहरीर के हामिल और जदीदियत के कायल थे। यानी आप चीज़ों में जिद्दत लाना, उसको मॉडरेट अंदाज से चीज़ों को बदल कर लोगों के सामने एक अच्छे पैराए में लेकर आना की तरफ हमेशा आप जो है वो इस बात के कायल थे। तो सर सैयद ने तर्ज तहरीर के, यानी अपने लिखने के लिहाज से आपने जिद्दत को, नए स्टाइल को आपने अपनाया। इनका तर्ज तहरीर जो है इसी सबब साइंटिफिक तर्ज तहरीर कहलाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि पांचवी हेडिंग के अंदर कुव्वत इस्तदलाल, कुव्वत माने ताकत, और इस बात की ताकत कि हर बात को दलील के साथ पेश करना। इस्तदलाल के मायने दर हकीकत किसी बात को दलील के साथ पेश करने के। तो यहाँ इस इबारत के अंदर दर्ज है कि सर सईद अहमद ने अपनी तहरीरों में जज्बात से ज़्यादा अक़ल को मुतासिर किया, क्योंकि अक़ल हमेशा जो है वो जब किसी बात को तस्लीम करती है, तो लॉजिक की बुनियाद पर अगर कोई चीज़ समझाई जाए तो वो बात ज़्यादा अच्छी समझ में आती है। लेकिन अगर कोई जज्बातियत अगर किसी तहरीर के अंदर मौजूद होगी, तो वो वक्ती तौर पर तो अपना असर छोड़ेगी, लेकिन थोड़ी देर में उसका असर जो है वो ज़ाइल होता चला जाएगा। लेकिन अगर आप उसको अक़ली दलाइल आप देकर बात करेंगे, तो वो हमेशा उसके ज़हन पर अपने असरात
مرتب کر دے گی۔ اسی لیے یہاں پر یہ بات کہتے ہیں کہ وہ ہر قسم کے علمی، اخلاقی، دینی اور معاشرتی مضامین، کیونکہ سر سید نے ان تمام جو ہے وہ موضوعات کے اوپر، چاہے وہ علمی موضوعات ہوں، اخلاقی ہوں، دینی ہو یا معاشرتی، ان سب پر آپ نے اپنا قلم اٹھایا، اور ان مضامین میں جذباتی عنصر کو کم رکھتے ہوئے بلکہ استدلالی یعنی دلیل دے کر انداز میں دلیل سے وزن پیدا کرتے ہیں، اور منطقی ربط کے ساتھ چیزوں کی لاجک بنا کر ساتھ اپنی بات آگے بڑھاتے ہیں، جس میں آپ بہت سی مثالیں، بزرگوں کی مثالیں، قرآن اور حدیث کی بھی آپ نے جا بجا، جیسے آپ کی قومی اتفاق کا جو سبق ہے اس کے اندر آپ نے حضرت امام ابو حنیفہ امام اعظم کا قول بھی آپ نے یہاں پر ثبت کیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی یہاں پر آپ نے جو ہے اس کا حوالہ دیا، آپ نے یہاں قرآنی آیات کا بھی حوالہ دیا۔ اس طرح مختلف رسم و رواج کی پابندی کے نقصانات جو ایک مضمون ہے ان کا، اس کے اندر آپ نے مختلف فلاسفرز کی، ایک اکانومسٹ کی جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ اس کے اندر اپنے حوالہ جات دیے، جو لوگوں کی ذہنوں پر ان سب چیزوں کے اثرات اس سے مرتب ہوتے ہیں۔ اسی لیے ان کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے۔ اس طرح وہ اپنی بات مربوط انداز میں، یعنی بہت جوڑ کر ایک چیزوں کو لنک بنا کر مربوط انداز میں صاف ستھرے طریقے سے ادا کرتے ہیں۔ اسی کے بعد جو اگلی چھٹی ہیڈنگ ہماری، وہ ادبی چاشنی ہے۔ موضوع کتنا ہی علمی، فکری اور تحقیقی یعنی ریسرچ بیسڈ ہو، سر سید صاحب اپنے طرز تحریر سے اسے دلچسپ اور پرلطف بنا دیتے ہیں۔ ان کے انداز میں، ان کے اسلوب میں خشکی اور بے لطفی نہیں ہے، یعنی ان کے مضمون بہت زیادہ خشک نہیں ہوا کرتے تھے، بلکہ پڑھنے والا بہت دلچسپی کے ساتھ ان کے مضامین کو پڑھتا تھا، بلکہ ان کی زبان و بیان میں ایک ادبی چاشنی کی حلاوت، مٹھاس موجود رہتی ہے۔ اس طرح قاری پوری دلچسپی کے ساتھ ان کی تحریروں کا مطالعہ کرتا ہے۔ اس کے بعد جو ساتویں ہیڈنگ ہے وہ ہے مقصدیت۔ سر سید ادب کو زندگی کا خادم سمجھتے ہیں، جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا، ادب برائے ادب نہیں، ادب برائے زندگی سر سید کا نعرہ ہے۔ سر سید ادب کو زندگی کا خادم سمجھتے ہیں، اس کے محض عبارت آرائی اور انشا پردازی کبھی ان کا مقصد نہیں بنتی، یعنی صرف اور صرف بہترین، اعلیٰ، معیاری مضامین، بہت خوبصورت الفاظوں کا چناؤ اور تشبیہات اور استعارات کے ذریعے سے ایک بہت عمدہ مضمون لکھنا کبھی بھی ان کا ہدف یا ان کا ٹارگٹ نہیں رہا۔ چنانچہ ان کا علمی اور فکری اسلوب یعنی انداز تحریر تنقید نگاری کے لیے نہایت مناسب اور موضوع ہے۔ وہ ہر چیز پر یہاں تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں میں اس بات کی وضاحت کر دوں کہ تنقید کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ جس کے اندر کسی چیز کا صرف نقص نکالا جائے، بلکہ اصلاحی پہلو اس کے اندر موجود ہو اور اس کی خوبیوں کو بھی ساتھ ساتھ بیان کیا جائے۔ جس طرح وہ ایک متوازن یعنی بہت ہی بیلنس نقاد تسلیم کیے جاتے ہیں۔ آپ نقاد کو کہتے ہیں تنقید کرتا ہے، اور کرٹیسائز جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں، اور اسی طرح ان کا طرز تحریر بھی متوازن، بہت بیلنس اور معتدل ہوتا ہے، اور مقصدیت کی شان رکھتا ہے، چونکہ وہ اپنے مقصد کی طرف لوگوں کو جوڑ کے رکھتے ہیں، اور اپنے مقصد کو سمجھانا ان کا اولین مقصد ہوتا ہے اپنے مضامین کے اندر۔ آٹھویں ہیڈنگ اس کے اندر بے ساختگی اور برجستگی۔ یہ بے ساختگی اور برجستگی جو ہے، جب آپ اپنے کسی پیارے کو، کسی عزیز کو کوئی بات سمجھانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ جو بھی لفظ، جو بھی انداز اس کے لیے سہل اور آسان ہو، آپ اس کا انداز اپناتے ہیں، اور جو ذہن میں، جو دل میں خیالات آتے ہیں، بے دھڑک آپ اس کے سامنے اس خیال کو سامنے رکھ دیتے ہیں۔ بالکل اسی کو بے ساختگی اور برجستگی کہتے ہیں۔ سر سید احمد خان بھی اس بات کا خیال رکھتے تھے کہ سر سید صاحب نے اکثر علمی، فکری اور تنقیدی موضوعات پر قلم اٹھایا، اور اس کے لیے انشا پردازانہ اسلوب تحریر کرنے کے بجائے بے ساختہ، سادہ اور برجستہ بات کہنا زیادہ مناسب ہوتا ہے۔ چنانچہ سید احمد صاحب کے ہاں اس بات کا خاص خیال رکھا گیا ہے کہ وہ لفظی شان و شوکت، جو ہم پچھلی ہر ہیڈنگ کے اندر یہ بات کر رہے ہیں کہ الفاظ کے ہیر پھیر اور خوبصورت اور بہت ہی ثقیل، بہت مشکل، بھاری الفاظ کو استعمال کر کے اپنی تحریر کو بہت اعلیٰ ظاہر کرنے کی کوشش کبھی بھی انہوں نے کی، اور لفظی شان و شوکت دکھانے کے بجائے اصل توجہ اس بات پر دیتے ہیں کہ ان کی بات بہتر طور پر قاری کے سمجھ میں آ سکے۔ اب جو ہمارے پاس اب نوی ہیڈنگ ہے، ذہنی انقلاب۔
میرے اندر اگر کوئی طوفان موجود ہوگا تو میں اپنے الفاظ کے ذریعے سے، اپنی تقریر کے ذریعے سے یا اپنی تحریر کے ذریعے سے وہ انقلاب، وہ طوفان میں دوسروں میں منتقل کر سکتا ہوں، اور اس کے لیے مجھے چند الفاظ کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ دیکھیے یہاں پر اس پیراگراف کے اندر کیا کہتے ہیں کہ سر سید نے اپنے مضمون نگاری کے ذریعے بر صغیر کے روایتی سماج میں ساری جمود جو ٹھہراؤ تھا اس کو توڑا اور ایک عظیم ذہنی انقلاب برپا کیا۔ لوگوں کے ذہنوں کو آپ نے اپنے ذہنوں سے لا جوڑا۔ سر سید کو علی گڑھ سے بے حد جو ہے وہ لگاؤ تھا۔ سر سید اپنے رفقا یعنی اپنے ساتھیوں کی مدد سے اردو زبان ادب کے ذریعے جو قومی شعور ہے اس کو آپ نے بیدار کرنے میں بڑی کامیابی اس میں حاصل کی۔ بقول مولانا الطاف کنہالی کہ سر سید کی مثال اس مختلف شخص کی سی ہے جس کے گھر میں آگ لگی ہو اور وہ اسے بجھانے کے لیے ہم سایوں کو پکارے، ایسی حالت میں خوبصورت جملوں کا ہوش کسے رہ سکتا ہے۔ بالکل سر سید اپنے اس انقلاب کو لوگوں کے ذہنوں میں منتقل کرنے کے لیے ہر انداز اور ہر الفاظ جو ممکن ہو سکتے تھے لوگوں کو سمجھانے کے لیے ان کا سہارا لیا۔ سر سید احمد خان کی جو اگلی ہیڈنگ ہم پڑھنے جا رہے ہیں ان کے طرز تحریر کی خصوصیت میں، وہ ہے طویل طویل جملے۔ سر سید نے اور لفظ کا بہت زیادہ بیجا استعمال کیا، جیسے کہ مثال کے طور پہ میں آپ کے سامنے یہاں نیچے جو مثال میں دیا ہے کہ بڈھا نہایت غمگین ہے مگر اس کا غم اندھیرے گھر پر ہے، نہ اکیلے پن پر، اور نہ اندھیری رات، اور بجلی کی کڑک، اور آندھی کی گونج پر، اور نہ برستی آخر رات پر۔ اب یہ سر سید کا ایک مضمون تھا جو ماضی میں میٹرک کلاس کی کتاب کے اندر جو ہے وہ موجود تھا، جس کے اندر ایک بچہ خواب کے اندر اپنے آپ کو بوڑھا پاتا ہے اور پھر وہ اس کی پوری زندگی کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے، اور پھر وہ اپنی نیند سے بیدار ہوتا ہے اور وہ اپنی ماں کو ہی بتاتا ہے کہ میں تو خواب کے اندر بوڑھا ہو گیا تھا اور میرے پاس نیکی نام کی کوئی چیز نہیں۔ بہت ہی دلچسپ جو ہے وہ مضمون تھا وہ، لیکن آپ دیکھیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ لفظ اور کا بیجا استعمال کر کے فقروں کو، جملوں کو ضرورت سے زیادہ بڑھا کیا۔ حالانکہ یہ ایک بہت بڑی خامی پائی جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی تحریروں میں اتنی عمدگی تھی، اتنی خوبصورتی تھی کہ یہ خامی جو ہے وہ وہاں پر محسوس نہیں ہوتی ہے۔ تو سر سید کی تحریروں میں ایک نمایاں اور انفرادی کمزوری یہ ہے کہ بہت طویل طویل فقرے یعنی جملے لکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی تحریروں میں الجھاؤ پیدا نہیں ہوتا اور دلچسپی برقرار رہتی ہے۔ اور یوں اب ہم آخری ہیڈنگز کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اب یہاں پر جو ہے وہ مختلف ناقدین سر سید احمد خان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، یہ ہم نے یہاں پر نقل کیا ہے کہ ڈاکٹر احسن فاروقی کہتے ہیں کہ سر سید ایک مصلح قوم تھے۔ یہ بات ایم سی کیوز کے اندر آتی ہے، یعنی قوم کی اصلاح کرنے والے تھے۔ انہوں نے نثر نگاری کے ذریعے قومی اصلاح کا بیڑا اٹھایا، یعنی ذمہ داری اٹھائی۔ ڈاکٹر حامد حسن قادری لکھتے ہیں سر سید ہر موضوع کو قوت اور قدرت کے ساتھ بیان کرنے کا ملکہ حاصل تھا، یعنی ان کو بہت کمانڈ حاصل تھی۔ ڈاکٹر ابوالعز صدیقی کہتے ہیں انہوں نے وہ تحریک شروع کی جس کی موجودہ شکل آج پاکستان کی صورت میں نظر آتی ہے۔ یہ بات تو جو ہے وہ ایک جگہ مولوی عبدالحق کہتے ہیں کہ جو آج پاکستان کی جو دیوار یہ نظر آتی ہے، ایک عمارت نظر آتی ہے، اس عمارت کی پہلی اینٹ سر سید احمد خان نے رکھی، یعنی دو قومی نظریے کی بنیاد۔ اور آخر میں پھر ہم حرف آخر، یعنی ہم نے 10 ہیڈنگ وہ کی، اس کے علاوہ حرف آخر 11ویں ہیڈنگ تھی ہماری، اور اس سے پیچھے ہم نے جو ہے وہ ان کے ایک ہیڈنگ ہم نے جس کے اندر ان کی تصانیف کے بارے میں بتایا، ایک جس کے اندر ہم نے حالات زندگی بتایا، اور ایک ہیڈنگ تھی اسلوب تحریر۔ اس طرح اگر آپ دیکھیں تو یہ 10 اور 4 14 ہیڈنگز یہ بن جاتی ہیں۔ یہ ایک 20 نمبر کے سوال کے لیے انف ہے، کافی ہے۔ اور پھر آخر کے اندر غرض سر سید اردو زبان و ادب کا اتنا بڑا نام ہے کہ کوئی ادبی تاریخ ان کے بغیر مکمل ہو ہی نہیں سکتی۔ قوم کے غم سے ان کا دل سرشار تھا اور ان کا وجود کام اور کام سے لگن ایک بھرپور مثال تھا۔ میر کا یہ شعر انہی جیسے لوگوں کے لیے ہے کہ بارے دنیا میں رہو غم زدہ یا شاد رہو، ایسا کچھ کر کے چلو یہ آنکھیں بہت یاد رہو۔ جزاک اللہ۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے پاس اگلی جو طرز تحریر نثر نگار کی ہے اسے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔